बड़ी खबर आ रही है, ब्रेकिंग न्यूज आ रही है, अडयाला जेल से आ रही है कि इमरान खान साहब ने गंडे के ऊपर क्रॉस लगा दिया है। अली अमीन गंडापुर साहब, सीएम खबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर को इमरान खान ने फारिग कर दिया है। इमरान खान का हुक्म आ चुका अडयाला जेल से कि गंडापुर साहब को कहें अल्लाह हाफिज बड़ी, सी यू इंशाल्लाह, फिर कभी देखेंगे। इस वक्त फिलहाल आप साइड पर हो जाएं, आप यहां से हट जाएं। मुझे एक दिलेर, बहादुर और गैरतमंद सीएम की जरूरत है। लिहाजा इमरान खान साहब ने गंडापुर साहब को, नाज़रीन ये खबर आ रही है कि उन्हें फारिग कर दिया है, गंडापुर साहब को साइडलाइन कर दिया गया है। और ये सिर्फ गंडापुर साहब की कुर्सी फारिग नहीं हुई है, बल्कि गंडापुर साहब की जो पॉलिटिक्स है, गंडापुर की पूरी सियासत है, उसके ऊपर इमरान खान ने क्रॉस लगा दिया है। गंडापुर साहब एक लंबे टाइम से नजर आ रहा था, नाज़रीन किसी और तरफ से खेल रहे हैं, और जाहिर है जब तक खान का नाम था तो गंडापुर साहब थे, तो अब खान वो इमरान खान साहब ने हटा दिया गंडापुर साहब के सामने से अपना नाम। और सनम जावेद की मेरे ख्याल में जो गिरफ्तारी थी, उसके बाद शायद ये फैसला कर लिया था खान ने कि बस एनफ, बहुत ज्यादा हो गया है। लिहाजा अभी की खबर ये है, तकरीबन 4 बजे मैं आपको रिपोर्ट कर रहा हूं कि अली अमीन गंडापुर साहब को बतौर चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा इमरान खान साहब ने फारिग कर दिया है। नाज़रीन जो पंजाब में करप्शन हो रही है, करप्शन ने भी अपने कान बंद कर दिए हैं, और करप्शन भी चीखें मार रही होगी कि बस कर, खौफनाक किस्म की करप्शन है। नाज़रीन मसला यह है कि पाकिस्तान के अंदर बोलने नहीं दिया जाता। ये जो आवाज आप तक पहुंच रही है, यकीन मानिए इंतहाई दबाव, प्रेशर, फ्रस्ट्रेशन के बाद ये आप तक ये आवाज या ये प्लेटफॉर्म यहां से आपको रिपोर्ट कर रहा है, आप तक खबरें तमाम तक पहुंचा रहा है। खौफनाक करप्शन है, और उसके ऊपर बात करना इस वक्त बिल्कुल यानी आपके लिए खतरे से खाली नहीं है, जो सूरत हाल बन चुकी है। नाज़रीन ये खाली तशहीर के ऊपर, खाली एडवर्टीजमेंट के ऊपर, बल्कि आज की अखबार की एक खबर थी कि फलाना एक नया मंसूबा आने वाला है, उसका जो ग्राउंड ब्रेकिंग है या उसके पर जो पहला पत्थर लगाना है, उसके लिए अलग से तशहीर और अखबार में खबरें चलाई जा रही हैं। ये नाज़रीन अभी तक तकरीबन 11 अरब 60 करोड़ 40 लाख रुपए की मरियम नवाज साहब की इश्तिहारी मुहिम चल चुकी है। 11 अरब रुपए खाली इश्तिहारी मुहिम के ऊपर ये अभी तक लग चुके हैं, और ये मरियम साहब ने इश्तिहारी मुहिम चलाई है। और उसके बाद मैं आपके सामने जाहिद किशकोरी साहब की स्टोरी रख देता हूं। एक नई इलेक्ट्रिक बसेस पंजाब के अंदर चलाई जाने लगी हैं। चलिए ठीक है, अच्छा है, आपका प्रोजेक्ट है, लेकिन उसकी खाली नाज़रीन तशहीर के लिए 1 अरब रुपया मांगा गया है। 1 अरब रुपया खाली तशहीर के लिए। और फिर नाज़रीन जाहिद किशकोरी साहब के मुताबिक मरियम साहब जो भी छोटा मोटा ये जो भी इवेंट करती हैं, एक इवेंट के ऊपर जहां पर बताया जाता है कि गाड़ी फलानी जगह साफ हुई फलानी जगह, 6 करोड़ रुपए से ज्यादा कॉस्ट करता है वो। 6 करोड़। ये जाहिद किशकोरी साहब की जो वीडियो का पहला हिस्सा है 2 मिनट का, ये प्राइमर बनी सुन लिया। तो इस पर मेरे पास एक ब्रेकिंग स्टोरी आई है कि जो ये इलेक्ट्रिक बसेस जिनका इफ्तिताह हो रहा है, और अब तक 6 अजला में या 6 शहरों में ये बसेस लॉन्च हो चुकी हैं, और 200 के करीब ये बसेस आ चुकी हैं। इस पर हुकूमत पंजाब जो इसकी कैंपेन चला रही है, मीडिया कैंपेन है या इसकी पब्लिसिटी कैंपेन है, उस पर 1 अरब रुपए की डिमांड की है। और एक कैंपेन पर या एक इफ्तिताह पर जो चीफ मिनिस्टर करती हैं, वो कम से कम 6 करोड़ रुपया खर्च होता है। ये अलार्मिंग नंबर है नाज़रीन। अरबों रुपए खाली तशहीर के लिए, खाली एडवर्टीजमेंट के लिए, खाली माहौल बनाने के लिए नाज़रीन लगाए जा रहे, पाकिस्तान में फूके जा रहे हैं, फूके। और ये वो मुल्क है नाज़रीन जिसके अंदर 50-55% लोग गुर्बत की लकीर से नीचे जा चुके हैं। अमीर अब्बास साहब लिखते हैं, मंसूबों की जाती तशहीर और शोबाजी के लिए कौमी खजाने को शीरे मदर समझकर लूटा जा रहा है। जिन्हें तोशाखाना और अलकादिर ट्रस्ट आंख का शतीर लग रहा था, उन्हें यह करप्शन हलाल लग रही है। मुनाफकत और शख्सी मुफाद को कौमी मुफाद का नाम देकर चंद लोग खुद ही मुल्क और कौम के मुकद्दर के फैसला साज बन चुके हैं। मुजरिम को महरम और महरम को मुजरिम बनाने को मुल्क बचाने का नाम दिया जा रहा है। नाज़रीन ये लूट रहे हैं, खा रहे हैं, दोनों हाथों से पैसों की बोरियां भरी जा रही हैं। और अब यकीन माने ये सब मुल्क से भाग जाएंगे, ये सब पाकिस्तान से निकल जाएंगे, और फिर अगले 10-15 साल में और आप इसी गुर्बत की चक्की में, इसी जो फाइनेंशियल जो बिल्कुल सख्त जो फाइनेंशियल सख्त इन्होंने ये कर रहे हैं, मुल्क के अंदर से पैसे निकाल रहे हैं, ये मैं और आप 15 से 20 साल नाज़रीन अगले फिर एड़ियां रगड़ेंगे, फिर हमारी जवानियां बर्बाद होंगी, फिर हमारे मुल्क के अंदर हालात खराब होंगे, और ये खजाने पैसे माल दौलत भरकर बोरियां लेकर मुल्क से बाहर निकल जाएंगे। 11 अरब रुपए तशहीर के ऊपर कोई सेंस बनता है या समझ से बाहर? इट्स वेरी सैड जो कुछ पाकिस्तान के अंदर हो रहा है, और खुलकर इस मुल्क को नाज़रीन लूटा जा रहा है, और दोनों हाथों से लूटा जा रहा है। अब नाज़रीन एक बहुत ही परेशान कुन और अफसोसनाक खबर है, और बदकिस्मती से पाकिस्तान के अंदर इसके ऊपर न तो पॉलिसी बनती हुई हमें नजर आ रही है, ना डिबेट डिस्कशन हो रही है, कुछ भी नहीं हो रहा। ये जिला और अक्साई में नाज़रीन दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन, ये इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन था। लेफ्टिनेंट कर्नल जुनैद आरिफ समेत 11 फौजी जवान शहीद हो चुके हैं, और फायरिंग के तबादले में 19 खवारी मारे गए हैं। 11 फौजी जवान नाज़रीन आज भी शहीद हुए हैं। आज से गुज़श्ता मंथ 12 फौजी जवान शहीद हुए थे। और नाज़रीन 2024 के मुकाबले में 2024 में मेरे ख्याल में टोटल 2500 जवानों की और सिविलियंस की जाने गई थी, और 2024 में 2500 रूम की जाने गई थी, और 2025 में नाज़रीन ये 40% ज्यादा सर्ज है, 46%। और ये साल अभी खत्म नहीं हुआ है,
تو اندازہ لگا لیں کہ کس حد تک دہشت گردی ناظرین پاکستان کے اندر بڑھ رہی ہے. یہ بھارتی پراکسیز ہیں جو افغانستان کے اندر سے پاکستان میں آپریٹ کر رہی ہیں. آپ کو کوئی پالیسی نہیں نظر آئے گی, آپ کو پارلیمان کے اندر ڈبیٹ ڈسکشن نہیں نظر آئے گی, بلکہ پاکستان میں یہ کہا جا رہا ہے کہ کسی نے مریم نواز کے بارے میں بات نہیں کرنی. مریم نواز پر بات کی, بھائی چھکے جاؤ گے, مارے جاؤ گے, گھسیٹے جاؤ گے. اور یہ میں چاہ رہا ہوں کہ بیرسٹر مونی فاروق صاحب کو آپ پہلے سن لیں. این سی سی آئی ہے, اس کو یہ ڈائریکشن ہے کہ اس نے جتنے بھی لوگ اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر پاکستان کی فوج کے خلاف, اس کی قیادت کے خلاف, خاص طور پر خواتین پولیٹیشنز کے خلاف, پرٹیکولرلی مریم نواز شریف صاحبہ کے خلاف اور دیگر لوگوں جو مغالطات بک رہے ہیں, ان سب کے حوالے سے ایک باقاعدہ طور پر ایک پورا میکنزم بنایا گیا کہ ان کو ایکسپیئر نہیں کیا جائے گا. خاص طور پر جن لوگوں نے پرائم منسٹر اور صدر کے جو پرائم منسٹر اور آرمی چیف کا جو دورہ تھا فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کا امریکہ کا, اس وقت جو حرکتیں کی ہیں ان لوگوں کو بھی اسپیئر نہیں کیا جائے گا. ناظرین 11 فوجی جوان آج شہید ہو گئے ہیں. اوور آل یہ نمبر بہت بڑا ہے. خالی اس سال کے جو تیسرا کوارٹر ہے اس میں 900 کے قریب ناظرین شہادتیں ہو چکی ہیں, 350 یا 400 کے قریب لوگ زخمی ہیں. خوفناک نمبر ہیں, پریشان کن نمبر ہیں. لیکن پاکستان کے اندر آج بھی بلکہ سرگودا میں ایک مقدمہ ہوا ہے کہ مسلم لیگ نون کی قیادت کو کسی نے واٹس ایپ گروپ میں یا پھر ایک پرائیویٹ محفل میں بندر یا بندریا کہہ دیا, یعنی کسی کو بندر کہہ دیا اور کسی کو اس نے بندری کہہ دیا. اور یہ اس کے اوپر اور پھر ان کی بحث پارلیمان کے اندر کیا ہو رہی ہے. پیپلز پارٹی کے کل ایک سینیٹر نے کہا کہ مریم صاحبہ جنگلی بھینس ہیں. مریم صاحبہ یہ کہتی ہے پنجاب میں رہا ہے, میں پنجاب کسی کو نہیں دوں گی, پنجاب نہیں, پنجاب کے بارے میں کوئی بات چیت نہ کرے. اور ادھر سے یہ کرے نہیں پنجاب میں بات چیت ہوگی, ادھر سے یہ کرے سندھ پر. ڈیبیٹ ڈسکشن کو امیجن کریں ناظرین, شہباز شریف صاحب دنیا کے ملکوں کے دورے پر, یعنی وہ ملائیشیا میں جا کر خود ہی کا مطلب سمجھا رہے ہیں انگریزی میں. اور یہ انٹرنلی ہمارے ملک کے اندر ناظرین سیکیورٹی کے حالات ہیں. یہ بات یہاں پر ختم نہیں ہوتی. یہ بڑی خوفناک خبر ہے جو آپ کے سامنے رکھنے لگا ہوں ناظرین. انڈیا اٹیک کرنے والا ہے پاکستان پر, اور یہ مذاق نہیں ہے, یہ صرف خالی ایک ہوائی بات نہیں ہے. ابھی یہ بہت سارے بڑے سنجیدہ لوگ, بڑے سنجیدہ تھنک ٹینکس ساری اس کی جو پاسبلٹی ہیں وہ اس کے بارے میں بات چیت کر رہے ہیں. میں دیکھ رہا تھا ناظرین پروین وانی صاحب اس بارے میں بات چیت کر رہے ہیں کہ جو انڈین آرمی چیف بات چیت کر رہے ہیں. پھر جو سارا ماحول بن رہا ہے کہ آپریشن سندور 2 دوبارہ سے ہو سکتا ہے, چونکہ مودی کے ساتھ جو ہوا ہے اس کے بعد وہ پاکستان پر اٹیک کرے گا. انٹرنلی ہماری پولرائزیشن ناظرین بڑھتی چلی جا رہی ہے, میسو ہوتی چلی جا رہی ہے. اور دوسری طرف ناظرین یہ بھارت باقاعدہ سے سر اٹھا رہا ہے, بلکہ ڈاکٹر موہت پیرزادہ صاحب نے بھی اس کے اوپر ایک ٹویٹ کیا. وہ لکھتے ہیں از انڈیا پلاننگ اے وار اگینسٹ پاکستان ان نومبر, کہ نومبر میں کیا انڈیا پاکستان پر دوبارہ حملہ کرنے کا سوچ رہا ہے. فرام دا اسٹیٹمنٹس آف دا انڈین آرمی چیف اینڈ دا ریئیکشن آف دا پاکستانی سائڈ اٹ لک لائک سم تھنگ از ہیپننگ. وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ محسوس یہ ہو رہا ہے کہ کچھ نہ کچھ ہے جو کہ ہو رہا ہے. پھر ناظرین مختلف جو اکاؤنٹس ہیں وہ اس بارے میں لکھ رہے ہیں کہ اگر انڈیا نے اٹیک کیا بھی پاکستان پر تو وہ اگلے 10 ہفتوں کے اندر یا پھر نومبر کے اندر ہی ہوگا, چونکہ اس کے بعد سردی بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے. اس کے بعد جو ماحول ہے وہ سازگار نہیں ہوتا کسی بھی طرح کی ٹروپس موومنٹ کے لیے. لہذا جو بھی ہونا ہے وہ اگلے منتھ نومبر میں یا پھر اگلے 10 ہفتوں کے بیچ میں ہونا ہے. تو یہ بڑی خوفناک صورتحال ناظرین اس ریجن کو لے کر, اس خطے کو لے کر بن رہی ہے جو کہ ہم دیکھ رہے ہیں. دوسری جانب ناظرین ایک اور بڑی میجر ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. 10 سینٹرل ایشین اسٹیٹس جنہیں لیڈ کر رہے ہیں رشیا اور چائنا, انہوں نے باقاعدہ سے ریجیکٹ کر دیا ہے کہ کوئی بھی ایکسٹرنل پاور افغانستان کے اندر نہیں آ سکتی. 10 سینٹرل ایشیا کی اسٹیٹس جمع ہوئی ہیں افغانستان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہیں. روس باقاعدہ سے اس نے اسٹیٹمنٹ جاری کر دی ہے, چائنا نے اسٹیٹمنٹ جاری کر دی ہے کہ کوئی بھی ملک افغانستان کے اندر آ کر اب ملٹری بیس نہیں بنا سکتا. یعنی ٹرمپ جو کہہ رہا تھا کہ میں بگرام ایئر بیس وہاں دوبارہ سے لوں گا یا وہاں پر دوبارہ سے ملٹری لے کر جاؤں گا, تو وہ دنیا منع کر گئی ہے. اور اس خطے کی جو ایمرجنگ پاورز ہیں یا جو چائنا ہے وہ کھڑا ہو گیا, روس کھڑا ہو گیا, وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہاں پر سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. پاکستان کے اندر ناظرین اس وقت جو چل رہا ہے معاملات وہ بنیادی طور پر 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے ہیں. اور پاکستان جو باقاعدہ سے سپریم کورٹ کے اندر آئینی بینچ نے آج اس کی سماعت بھی کی ہے. بنیادی طور پر ناظرین نقطہ کیا ہے؟ نقطہ یہ ہے کہ جو 26ویں آئینی ترمیم ہے کیا یہ ٹھیک تھی یا ٹھیک نہیں تھی. اب اسے سننے والا ناظرین 8 رکنی بینچ ہے. یہ جو 8 رکنی آئینی بینچ ہے یہ خود بینیفیشری ہے, یہ خود اس 26ویں آئینی ترمیم کی پیداوار ہے. چونکہ آئینی ترمیم کے ذریعے جوڈیشل کمیشن کے اندر باقاعدہ سے سیاستدانوں کو لایا گیا جنہوں نے یہ 8 رکنی بینچ بنایا ہوا ہے, اور وہ بینچ خود سن رہا. آج ان کے سامنے ناظرین 36 درخواستیں یہ تھی کہ بھائی آپ نہ سنیں, بلکہ آپ اسے یا تو فل آئینی بینچ کے سامنے لگائیں جو کہ 15 رکنی بینچ ہے, یا پھر آپ اسے 16 ان ججز کے سامنے لگائیں سپریم کورٹ کا وہ والا فل کورٹ جو کہ 26ویں آئینی ترمیم سے پہلے کا تھا, یا پھر فل کورٹ سپریم کورٹ کے سامنے لگائیں جو اس وقت 24 سے 25 معزز ججز ہیں. اب اس میں بھی ناظرین صدیق جان صاحب لکھتے ہیں کہ جب جسٹس عائشہ ملک صاحبہ بات چیت کر رہی تھی تو اس دوران سپریم کورٹ کا جو یوٹیوب چینل ہے ناظرین وہ میوٹ ہوا, بند ہوا. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اتفاق نہیں ہو سکتا. حامد خان صاحب نے بڑا کلیئر کٹ یہ کہا کہ جب بھی آئین کے حوالے سے بات چیت ہوتی ہے تو ہمیشہ فل کورٹ بنتا ہے, لہذا یہ ایسے نہیں ہو سکتا کہ آپ سماعت کریں اور آگے چلے جائیں. تو یہ بہرحال سپریم کورٹ کے اندر ایک پروسیڈنگز ہیں ناظرین جو کہ اس وقت جاری ہیں. بلکہ حامد خان صاحب نے کہا کہ دیکھنا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم آئین کے مطابق ہے بھی یا نہیں. عدالت میں آدھا فل کورٹ موجود ہے, بقیہ 8 ججز کو بھی بینچ کا حصہ بنایا جائے. جہاں بھی آئین پر سوال اٹھا ہمیشہ فل کورٹ بنا ہے. ماضی میں فل کورٹ کے لیے کوئی جج دستیاب نہیں تھا تو ایڈ ہاک جج کو بھی شامل کیا گیا. تو یہ حامد خان صاحب نے بنیادی طور پر نقطہ سامنے رکھا ہے. تو لیٹس اس میں سے کیا نکلتا ہے ناظرین, اب کیا مزید پروسیڈنگز ہوتی ہیں اور یہ کہانی کس طرف جاتی ہے. اعزاز سید صاحب کے ناظرین ایک سٹیٹمنٹ ہے کہ ایک ڈپلومیٹ نے انہیں بتایا کہ اسرائیل نے شاید خان کے اوپر بہت بڑی انویسٹمنٹ کی ہوئی تھی اور خان نے ڈیلیور ٹھیک سے نہیں کیا.
आजाद सैयद साहब को सुन लें. तो खान साहब के ऊपर बड़ी इन्वेस्टमेंट की थी, तो ये रिपोर्ट तो कर देते खुदा के बंदे. लेकिन नहीं, वो महफिल एक क्लोज महफिल थी, हम एक अभी डिस्कशन हो रही है तो मैं बात कर रहा हूँ जी. तो उन्होंने कहा कि जी इमरान खान साहब पे तो हमने बड़ी इन्वेस्टमेंट अच्छा. की थी, इमरान खान साहब से जो एक्सपेक्टेशन थी उन एक्सपेक्टेशंस के साथ खान साहब ने परफॉर्म नहीं किया. इसके ऊपर नाज़रीन मैं जावेद चौधरी साहब का कमेंट आपको सुनाना चाहता हूं. जावेद चौधरी साहब ये कहते हैं कि सेंस नहीं बन रहा, मंतक नहीं बन रहा, लॉजिक नहीं है इसके अंदर. जावेद चौधरी को भी सुन लें. उनकी गुफ्तगू थी किसी शो के अंदर जिसके अंदर वो कह रहे थे कि मैं किसी जगह बैठा हुआ था, वहाँ पे एक इसराइली डिप्लोमेट भी थे और उन्होंने कहा जी कि हमने इमरान खान पे बहुत ज़्यादा मेहनत की है लेकिन हमारी मेहनत कामयाब नहीं हुई वगैरह वगैरह. अब देखो आज़ाद सैयद की जो इखलास है उसके ऊपर एतराज़ नहीं किया जा सकता, उनकी जो रिपोर्टिंग है उसके ऊपर एतराज़ नहीं किया जा सकता, लेकिन वो जो इसराइली डिप्लोमेट है उस पर एतराज़ जरूर किया जा सकता है, उसकी जहानत पे और बेवकूफ़ी पे. ये कौन सा ऐसा डिप्लोमेट होगा जो इतना बड़ा कौमी राज जो है वो इतना ओपनली बता रहा हो. तो पहले तो ये है कि वो जो है ना डिप्लोमेट, उसको डिप्लोमेट नहीं करना चाहिए. ख्याल रखिएगा नाज़रीन, अपडेट करेंगे. अल्लाह हाफिज़.